नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हज़रात मोहतरम, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज मैं आपकी खिदमत में विलायत का मुकाम पेश करना चाहता हूँ। विलायत के 3 मुकाम हैं। पहले नंबर पर विलायत का मुकाम है विलायत फ़ित्री। दूसरे मुकाम पर विलायत का मुकाम है विलायत वहबी और तीसरे मुकाम पर विलायत का मुकाम है विलायत क़स्बी। पहला मुकाम जो है ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की उस वली का मुकाम है जो माँ के पेट से ही अल्लाह का वली पैदा होता है और अल्लाह ताला उस पर अपना फजल फरमाते हैं। वो दुनिया में आकर विलायत के उस मनसब पर फायज होता है जिसको दुनिया माने या ना माने, लेकिन अल्लाह ताला ने उसको विलायत फित्री अता फरमा दी होती है। दूसरा मुकाम है और ये विलायत सबसे बुलंद तरीन दर्जा रखती है जिसको विलायत फित्री कहते हैं। दूसरे मुकाम की विलायत है विलायत वहबी। ये वो मुकाम है किसी अल्लाह वाले के पास अगर कोई बैठता है, उनकी खिदमत करता है, निगाह में रहता है और सुबह शाम उनके ज़िक्र में और उनकी खिदमत में मामूर रहता है और अल्लाह का वली उससे राज़ी होता है, राज़ी होकर अल्लाह रब्बुल आलमीन की पाक बारगाह अक़दस में दुआ मांगता है कि मैं इससे राज़ी हूँ, तू अपना ख़ास करम इस पे नाज़िल फरमा। अल्लाह ताला फिर इंसान को वो फैज़ अता फरमाता है। आपने सुना होगा कि एक इंसान जैसा भी हो तो आप समझते हैं उसकी जो अल्लाह ताला ने उसके यहाँ फैज़ बड़ा रखा हुआ है, शिफा रखी हुई है। शिफा में जानिब होती अल्लाह रब्बुल आलमीन की ही तरफ से है, लेकिन ये किसी पर अल्लाह का एहसान होता है। ये दूसरा मुकाम है जबकि निगाह की बरकत से अल्लाह ताला विलायत वहबी अता फरमाते। ये दूसरा दर्जा है। और तीसरा दर्जा है विलायत क़स्बी। इस विलायत को हासिल करने के लिए इंसान को दिन रात अल्लाह की इबादत करनी पड़ती है, तकवा और परहेजगारी पर फायज होना पड़ता है और इंसान दिन रात अल्लाह को राजी करने के बाद जिस विलायत के ओहदे पर फायज होता है, जिस मुकाम पर फायज होता है, उसको विलायत क़स्बी कहते हैं। यकीनन आप हजरात इसको समझ चुके होंगे। विलायत फित्री, विलायत वहबी, विलायत क़स्बी, ये 3 मुकाम है। आप इसको अपने ज़हन नशीन फरमा दें। अब दुनिया में जिस मुकाम का जिक्र हम करने वाले हैं और जिस चीज़ का जिक्र हम आपके सामने पेश करने वाले हैं, दुनिया माने या ना माने, देखें जो विलायत को नहीं मानते, जो इस विलायत के ओहदे को नहीं मानते, उनके सामने तो पीरान पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी महबूब सुबहानी तशरीफ लेके आ जाएं, ये तो उनको भी नहीं मानेंगे। इंसान के ज़ाती फेल एक तरफ, लेकिन फैज़ एक तरफ। ये बात आपको माननी पड़ेगी कि जितने अहबाब हैं वो सब ये कहते हैं कि हाँ, खतीब हुसैन अली बादशाह जो हैं ये अल्लाह ताला ने इनको फैज़ अता फरमाया है। हम फैज़ पर बात करते हैं। फैज़ उनके पास भी होता है जिनके पास वालिदैन की दुआएं होती हैं। फैज़ उनके पास भी होता है जिन पर अल्लाह का खास करम नाज़िल होता है और करम नवाजी होती है। अल्लाह ताला उनको फैज़ अता फरमाते हैं। लेकिन यकीनन आपको इस चीज़ का मालूम होना चाहिए और आपको इस चीज़ पर फिक्र ज़रूर करनी चाहिए कि कहीं हम कोई गलत काम न करें। देखिए, ज़ुबान दराजी करना, ये दोनों तरफ से इतनी मुआमलात ज़िंदगी ख़राब हो रही हैं और पाकिस्तान का जो ये मुआशरा इकरारुल हसन साहिब ने ख़राब किया है, जिस मुकाम को टारगेट किया है, ये सिर्फ हक खतीब के आस्थाने को टारगेट नहीं किया, ये मुकाम विलायत वहबी को टारगेट किया है। इंसान कुछ होता है लेकिन अल्लाह ताला उसको फैज़ अता फरमा देते हैं, फिर वो कुछ का कुछ हो जाता है।
اور جو اللہ رب العالمین کا نام لینے والے ہوتے ہیں، اس میں سب سے جو زیادہ کام خراب ہوا ہے وہ اقرار الحسن صاحب نے جب حاج خطیب حسین علی بادشاہ کا نام بگاڑنے کی کوشش کی، وہ شروع کر دیا، پھر جوں کہ چوں چلتا رہا، کیا کیا نہیں آپ نے کہا۔ میں خدا را آپ کو یہ عرض کرنا چاہتا ہوں اور تمام پاکستانی قوم کو عرض کرنا چاہتا ہوں، کسی عام انسان کو اللہ تعالیٰ نے یہ اجازت نہیں عطا فرمائی کہ کسی بھی عام انسان کی جو عزت نفس ہے اس کو مجروح کیا جائے۔ آپ نے یہ مقام بھی پڑھا ہوگا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تو یہاں تک کہا ہے کہ اگر تم کسی کے عیب کو چھپاتے ہو تو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ تمہارے عیبوں کو چھپائے گا۔ آپ کہتے ہیں کہ یہ دھوکہ ہو رہا ہے، فراڈ ہو رہا ہے، بھائی ہم کہتے ہیں بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کو شفا ہو رہی ہے، لیکن اس میں زبان درازی کا کام نہیں ہے۔ میں پاکستان کے تمام عہدیداران سے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں، آپ اس مقام پر ٹھہریے اور ٹھہر کر یہ جو طوفان بدتمیزی برپا ہوا ہے ہر انسان کی زبان پر، جس کی وجہ سے ایک عالم دین بھی زد میں ہے، علماء کی تمام جماعتیں زد میں ہیں، اور جتنے مزارات ہیں وہ سارے کے سارے زد میں ہیں۔ یہی میں شروع سے کہہ رہا ہوں کہ یہ بات حاج خطیب حسین علی بادشاہ کی نہیں ہے، یہ خانقاہی نظام کی بات ہے، یہ بات حاج خطیب کی ہے ہی نہیں، یہ ان مزارات کی بات ہے جن مزارات میں اللہ کے ولی لیٹے ہوئے ہیں۔ یہ تحقیر ان کی جا رہی ہے، یہ ذاتی معاملات زندگی نہیں چل رہا، یہ ذاتی ہٹ نہیں کیا جا رہا، یہ درباروں کی عزت پر حملہ کیا جا رہا ہے۔ بات اور بھی ہو سکتی تھی۔ صحیح صحافت کیا ہے؟ صحافت کا کام یہ ہے کہ وہ ایک کوئی چیز دکھا کر اجاگر کیا، یہ اداروں کا کام ہے۔ ابھی تک روزانہ کی بنیاد پر کیا عوام الناس کی زبان پر نہیں آ رہی باتیں؟ آپ نے کبھی غور کیا ہے؟ آپ تنقیدی پہلو سے اگر نکل کر سوچیں گے تو آپ یقیناً اس پر غور ضرور کریں گے۔ ہم تنقیدی پہلو کے ساتھ دیکھتے ہیں، جب یہاں سے پیغام نشر کیا جاتا ہے آپ تنقیدی پہلو کے ساتھ دیکھتے ہیں۔ میں تو آپ کی سوچ پر حیران ہوں۔ اگر ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والوں کا ہو رہا، کل حضرت اما ختیجۃ الکبریٰ کا وصال باسعادت کا دن تھا، وصال پاک کا دن تھا، اتنی اہم بات میں نے آپ تک پہنچائی، کوئی پیغام اور نہیں دیا کیونکہ وہ اہم دن تھا۔ ہمارے ہاں ذہنی پستی اتنی ہو چکی ہے، لوگوں نے اس پیغام کے نیچے جہاں اوپر ملکۃ العرب کا نام لکھا ہو نیچے گالیاں نکالی ہوئی۔ یہ ذہنی ہماری پستی ہے۔ آپ کس مقام پر جا رہے ہیں؟ خدا را ہوش کیجئے، اس مقام کو پہچانیے، اللہ رب العالمین پر توکل کرنا سیکھیے، اور کسی بھی انسان کی عزت نفس کو مجروح مت کیجیے۔ ہر چیز کا ایک دائرہ کار ہوتا ہے، اس کو طریقہ کار سے کیا جائے۔ میں یہاں سے بیٹھ کر گالیاں نکالتا جاؤں، آپ وہاں سے بیٹھ کر گالیاں نکالتے جائیں، یہ کوئی حل نہیں ہے۔ اور دھمکیاں دینا اور فسادات برپا کرنا یہ کوئی عقل مندی کی بات نہیں ہے۔ خدا را اس کو آپ سمجھیے، آنے والی نسلوں کو خراب مت کیجیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس پر عمل کی توفیق عنایت فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔